अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू के नए सबक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, आपने पिछले 2-3 असबाक हमने मखारिज की मश्क, तमाम मखारिज 17 और 29 हरूफ बड़ी तफसील के साथ अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फज़ल व करम से हमने हरूफ की मश्क मखारिज के साथ कि कौन सा हर्फ कहाँ से निकलता है, किस कैफियत से निकलता है। इसलिए कि आपने तजवीद की तारीफ में ये पढ़ा था कि तजवीद नाम ही 2 चीज़ों का है कि हरूफ को उनके मखारिज से निकालना और उनकी सिफात को अदा करना। मखारिज की तफसील आपको अर्ज कर दी गई है। आइए आज हम सिफात का बयान करते हैं और सिफात के मुतल्लिक़ जो ज़रूरी बातें हैं वो हासिल करने की कोशिश करते हैं इंशाअल्लाह। सिफात सिफ्त की जमा है जिसका माना हरूफ की वो कैफियत या हालत जिससे हरफ का पुर या बारीक होना, पस्त या बुलंद होना। अस्सलाम वालेकुम किबला, आवाज नहीं आ रही, आवाज बिल्कुल बंद हो गई है। अच्छा, एक मिनट, आवाज इधर तो आ रही है जी, आवाज आ रही है इधर का। राजा साहब आपका प्रॉब्लम है। अच्छा ओके, जज़ाकल्लाह। आवाज आ रही है। दोबारा अर्ज करते हैं। सिफात सिफ्त की जमा है जिसका माना हरूफ की वो कैफियत या हालत जिससे हरफ का पुर या बारीक होना, पस्त या बुलंद होना, सख्त या नरम होना वगैरह मालूम हो, और जिनसे एक मखरज के कई हरूफ, आपने पढ़ा है ना, एक एक मखरज से 2-2, 3-3 हरूफ भी निकलते हैं और उनकी आवाज़ें भी एक जैसी होती हैं। मसलन ता, ता, दाल, ता और ता की आवाज़ मिलती है, सीन और साद की आवाज़ मिलती है। तो ऐसे हरूफ जो मुशाबिहतुस्सौ एक जैसी आवाज वाले हरूफ की पहचान हो सके, जैसे ता और सा इनका मखरज एक है, इसी तरह जाल और ज़ा मखरज एक है, मगर ता को ता से, जाल को ज़ा से सिफात ही जुदा करती है। मेरे ख्याल में ये आपको ज़हन में आ गई होगी बात। अब इससे आगे चलते हैं। सिफात, राजा साहब की आवाज़, राजा साहब आवाज़ आई है कि नहीं भी? जी जी जी, बेहतर हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ये आप जरा पढ़िए सिफात का बयान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिफात का बयान। सिफात सिफ्त की जमा है जिसका मानी अरूफ की वो कैफियत या हालत जिससे अरूफ का पुर या बारीक होना, पस्त या बुलंद होना, सख्त या नरम होना वगैरह मालूम हो, और जिनसे एक मखरज के कई अरूफ या एक आवाज जैसे अरूफ मुशाबहतुल सौत की पहचान हो सके। मसलन ता, ता, इसी तरह अव्वल जाल और ज़ा, हाँ जी, इसी तरह जाल और ज़ा मखरज एक है मगर ता और त्वा से और जाल को ज़ा से सिफात ही जुदा करती हैं। अच्छा, अजी रज़म साहब आप आइए जरा, इतना आप जरा इंग्लिश में पढ़ दें, इंग्लिश में बयान करेंगे सिफात। जी, सिफात the qualities with which a letter is pronounced is called safat, plural safat. In the science of tajweed, sifat are of 2 types. Okay. Lazima, qualities that is instant in the letter, mean the qualities in itself the letters. मैं चला पहले उर्दू में बता दूं ना इसकी। Lazima is that quality which is found in the letter itself. जी जी, मैं उर्दू आप बता दें। देखिए, इसकी 2 किस्में हैं। सिफात की 2 अक़साम हैं, सिफात लाजिमा, सिफात आरिज़ा। पहले
हमने अभी सिफात की 2 किस्में की हैं, सिफात लाजिमा, सिफात आरिजा। लाजिमा किसे कहते हैं? ऐसी सिफात जो हरूफ के लिए हर वक्त ज़रूरी हों, उनके अदा न होने से हरफ नामुकम्मल और अधूरा रह जाता है या दूसरे हरफ से बदल जाता है। और इनके नाम और भी हैं। सिफात लाजमा के दूसरे नाम मुमय्यिज़ा, मुक़व्वमा, मुमय्यिज़ा, मुक़व्वमा, ये सिफात लाजमा के नाम है। अब आइए सिफात आरिज़ा, ऐसी सिफात जो हरूफ में कभी पाई जाती हैं और कभी नहीं पाई जाती। इनके बगैर हरफ अदा तो हो सकता है मगर हरफ का हुसन नहीं रहता है। जैसे रा मफ्तू या मजमूम हो तो पुर, और अगर मकसूर हो तो बारीक पड़ी जाएगी। अगर इसके खिलाफ पढ़ेंगे तो हुसन और जीनत बाकी ना रहेगी। जैसे रब्बा को रब्बा का पढ़ें, या रूबा मा को रूबा मा पढ़ें, या रिजालुन को रिजालुन पढ़ें। तो ये सिफात की, ये इनका सारा ताल्लुक सिफात के साथ ही है। ऐसा भाइया देखिए जरा, फिर आप शुरू से करें सिफात से। सिफात, द qualities with which a letter is pronounced is called safa, plural safat. In the science of tajweed, sifat are of 2 types. जी Sifat lazima, जी number 1, sifat lazima, quality that is instant in the letter, जी intrinsic in the letter's mean, which is found in the letter itself. जी Number 2, ariza, जी quality that is present due to the circumstances surrounding the letter. जी The sifat lazima is ji ओके sifat lazima is further broken down into 2 more parts. ठीक है जी। चलिए अब मैं आपको वापस लेके चलता हूँ। देखिए सिफात जी। लाजिमा, सिफात लाजिमा की 2 अक़साम है। सिफात लाजिमा मुतज़ादा, सिफात लाजिमा गैर मुतज़ादा। सिफात लाजिमा मुतज़ादा जो आपस में एक दूसरे की जिद हों, सिफात लाजिमा गैर मुतज़ादा जो आपस में एक दूसरे की जिद ना हों। देखिए हर चीज़ की जिद होती है लेकिन बाज़ जगह पर जिद का नाम नहीं होता। मसलन अंधेरे की जिद है रोशनी, बुलंदी की जिद है पस्ती, कोई चीज़ वजनी है उसकी जिद है वजन ना होना, नरमी की जिद है सख्ती। तो दोनों चीज़ें एक जगह, नरमी और सख्ती इकट्ठी नहीं हो सकती। पस्ती और बुलंदी, आसमान और ज़मीन आपस में मिल नहीं सकते, ठीक है ना। इसी तरह आप देखते हैं कि कोई चीज़ बंद हो जाए और कोई जारी होना, तो ये आपस में जिद हैं। तो बाज़ चीज़ें ऐसी हैं कि जिद तो होती हैं, उसका जिद का नाम नहीं है। मसलन धूप की जिद है छाऊं, लेकिन हवा की जिद क्या है? हवा की जिद का नाम क्या है कि हवा नहीं है, लेकिन उसको हम कहेंगे गैर मुतज़ादा। ठीक है, हवा है जी, हवा नहीं है। लेकिन रोशनी है कि अंधेरा है जी, रोशनी है। ये यानी जहाँ पे नाम हो ना जिद का, उसको हमने मुतज़ादा कह दिया। मसलन जो हरूफ, मसलन 29 हरूफ में से कुछ हरूफ हैं उनमें आवाज़ पस्त होगी, कुछ हरूफ में बुलंद होगी। तो जिनमें पस्त है उनमें बुलंद नहीं है, जिनमें बुलंद है उनमें पस्त नहीं है, उनका नाम है। लेकिन 5 हरूफ जो कलकला हैं तो बाकी में कलकला नहीं है, लेकिन कलकले का ना होना इसकी कोई जिद का, इस जिद का नाम नहीं है। तो आइए अब दोबारा वापस चलते हैं हाजी साहब की तरफ। ये सब देखिए, अब आगे चलिए जी। The sifat lazima is further broken down into 2 more parts. जी कार साहब इधर है जी, नंबर 1 जातिया। जी इसके नाम है लाजमा के, जातिया भी है, मुमय्यिज़ा भी है, मुक़व्वमा भी है जी। और जातिया क्वालिटी इज नेसेसरी फॉर द लेटर टू बी परमानेंट। देखें ना, जो लाजिम होते हैं ना, लाजिम
وہ ایسی لازم ہے کہ اس کی ذات کے ساتھ اٹیچ ہے کہ اگر وہ نہیں ہوگی تو اس کی ذات انکمپلیٹ ہو جائے گی. جی quality is necessary for the letter to be pronounced properly. If it is pronounced without this quality, the letter will be incorrect, incomplete. ٹھیک ہے جی. اب صفات محلیہ یہ عارضہ کو یعنی کبھی ہوتی ہے کبھی نہیں, کسی محل پہ ہوتی ہے کسی کو نہیں, اس کو نام دیا گیا ہے محلیہ بھی عارضہ کو کہتے ہیں. جی محلیہ quality that describes the makharij of the letter. جی Mahaliya is that quality which describes the makharij of the letters. Ji. Then Zatiya is further broken down into mutazada, number 1 mutazada and number 2 ghair mutazada. Number 1 mutazada qualities that have opposites, 5 pairs, and ghair mutazada qualities with no opposites. یہ ابھی ہم نے میں نے جو بیان کیا ہے آپ کے سامنے کہ صفات کی 2 قسمیں ہیں, صفات لازمہ متضادہ, صفات لازمہ غیر متضادہ. صفات لازمہ متضادہ جو آپس میں ایک دوسرے کی ضد ہوں, صفات لازمہ غیر متضادہ جو آپس میں ایک دوسرے کی ضد نہ ہوں. اب دیکھیے جیسے کہ وہاں آپ کو بتایا گیا ہے کہ یہ 5 جوڑے ہیں. ہمس اس کے ضد کا نام ہے جہر, شدت اس کی ضد کا نام ہے رخوت, توسط ان کے درمیان میں ہے, یعنی تھوڑی سی شدت بھی ہوگی تھوڑی سی توسط بھی ہوگی, دونوں کا ہاف شدت اور ہاف رخوت کو بنا کر یہ توسط ہے, یعنی مڈل میں جو آتی ہے. اس کے بعد آئیے صفت نمبر 3 ہے استعلاء. صفت نمبر 3 ہے استعلاء. استعلاء بمقابل استفعال. استعلاء کی ضد ہے استفعال, اطباق کی ضد ہے انفتاح, اذلاق کی ضد ہے اسمات. یعنی یہ دیکھ لیں کہ ہمس جو حروف ہمس میں ہوں گے ان میں جہر نہیں پائی جائے گی, جن میں شدت ہوگی ان میں رخوت نہیں پائی جائے گی, اور جن میں رخوت ہے ان میں توسط نہیں ہے, جن میں شدت ہے ان میں بھی توسط نہیں ہے. استعلاء بمقابل استفعال, استعلاء بمقابل استفعال, اطباق بمقابل انفتاح, اذلاق بمقابل اسمات. تو آئیے اب ہم اس سے آگے چلتے ہیں, دیکھتے ہیں. یہ آگے ہمارے پاس صفات لازمہ متضادہ 10 صفات. اب ہم ان کی تفصیل کے اندر جائیں گے. تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں پہلی صفت. آپ نے یہ دیکھا ہے کہ اس کے اندر صفت کا نام ہے, آگے اس کا لفظی معنی ہے, اس کے بعد صفات کا عمل کیا ہے, اس صفات کا مقصد کیا ہے, کیسے اس کا عمل ہوگا اور کن حروف میں صفت پائی جائے گی. یہاں پہ آپ دیکھیے صفت کا نام ہے ہمس. ہمس کا لفظی معنی کیا ہے؟ پستی یا ذوف. پستی یا ذوف, ادائیگی کے وقت آواز میں ذوف اور پستی اتنی کہ سانس جاری رہے. یعنی 2 باتیں ہیں, ایک آواز پست ہے اور ایک سانس جاری ہے. اور یہ حروف ہیں 10: فا, ح, سا, ہا, شین, خا, صاد, سین, کاف, تا. فحسہ شخص سکت. دیکھیے فا ہے نا, اف, یہ جو آواز آ رہی ہے نا بعد میں یہ ہے, اس میں پستی بھی ہے اور سانس جاری ہے. آواز اتنی کمزور ہے کہ آواز کی بجائے سانس ہی نظر آ رہا ہے. یہ ہے سا, جی دیکھیے. جی ہاں جی حاجی صاحب آئیے صفات لازمہ متضادہ پڑھیے ذرا. جی کر صاحب یہ اسکرین پہ نہیں ہے, ویسے میں پڑھ دیتا ہوں. اسکرین پہ نہیں آ رہا؟ جی اسکرین پہ نہیں ہے وہ. نہیں یہ دیکھیے ابھی آئیے کہ نہیں؟ ہاں یہ آ گیا, اب آ گیا. جی بولیے. ویسے میں پڑھ دیتا لیکن چلے ابھی اچھا ہوگا, اسکرین پہ آ گیا ہے. جی پہلے یہ ہمس کا ہے پورا. جی جی پڑھیے. جی ہمس
literally means concealment, جی technically mean the continuation of the breath when pronouncing the letter due to weakness in its origin, causing weakness in its reliances on its makharij. The following letters have the qualities. جی فحسه شخص سکت. اب بتائیں اس کی حسہ ضد جہر ہے. شخص. جی نیکسٹ جاہر. ابھی آپ نے اردو میں اس کا کرنا ہے یا انگلش میں بتا دوں؟ آپ انگلش میں بتا دیں، میں اردو میں بعد میں کرتا ہوں. جی جہر literally mean to be apparent, technically mean the discontinuation of the breath when pronouncing the letter due to strength in its origin, causing it to rely greatly on its makharij. The rest of the letters have these qualities. دوبارہ پڑھیے ہمس کو بھی اور جہر کو بھی. جی literally means concealment. Hamas literally means concealment, technically means the continuation of the breath when pronouncing the letter due to weakness in its origin, causing weakness in its reliances on its makharij. The following letters have the qualities. فَخَثَّهُ شَخْصٌ سَقَّتْ. ہاں اب اس کی ضد. جی opposite. جی The opposite jahr جی literally mean to be apparent, technically mean the discontinuation of the breath when pronouncing the letter due to strength in its origin, causing it to rely greatly on its makharij. The rest of the letters have this quality. جی آئیے جی اب دیکھیے اردو میں ہم پڑھتے ہیں. دیکھیے ہمس پستی یا ذوف، اس کا معنی ہے پستی یا ذوف. اس کی ضد کا نام ہے ہمس کا جہر. تو پستی کی ضد آئی بلندی اور ذوف کی ضد آئی قوت. آپ نے دیکھا یہاں پہ پستی کی ضد ہے بلندی، ذوف کی ضد ہے قوت اور ہمس کی ضد ہے جہر. یعنی ہمس نام ہے پستی یا ذوف کا اور جہر نام ہے بلندی اور قوت کا. اور ادائیگی کس طرح ہے کہ جب ہم کہیں ہمس پیدا کرو تو آواز میں کمزوری، ذوف اور پستی اتنی کہ سانس جاری رہے. ابھی میں آپ کو اس کی مشق کر کے بتاتا ہوں. اور جہر کی ادائیگی کیسے ہے کہ ادائیگی کے وقت آواز میں بلندی اور قوت اتنی کہ جس کی وجہ سے سانس بند ہو جائے. ہمس میں یہ حروف ہیں فَحَثَّهُ شَخْصٌ سَكَتْ. دیکھیے 10 حروف ہیں. 29 حروف میں سے یہ نکال لیں تو باقی سارے جو ہیں وہ مجہورہ ہیں. کون سے ہیں؟ محموسہ کے سوا باقی تمام حروف مجہورہ ہیں. تو آپ نے حروف محموسہ کو یاد کرنا ہے. حروف محموسہ کو یاد کرنا ہے. راجہ صاحب آئیے ذرا پڑھیے ہمس. جی جی جہر جہر پہلے ہمس بولیے نا. ہمس بسم اللہ. جی ہمس پستی یا ذوف، ادائیگی کے وقت آواز میں ذوف اور پستی اتنی کہ سانس جاری رہے. جی صفات کا مجموعہ یا حروف فحست شخص سقط. آئیے اب ہم پہلے اس کی مشق کرتے ہیں. دیکھیے جی. فا ہے فا. فا کو اس کے شروع میں کوئی حرف حرکت والا لے ہیں. اف. اب دیکھ رہے ہیں نا آپ کو جی. سانس سے یہ سانس جاری ہے تو آواز جاری ہے نا. دیکھا نا سانس جاری رہے. سانس جاری ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے آواز یہاں آواز میں اتنی پست ہے کہ اس کو سانس جاری رہے گا تو آواز جو ہے وہ آپ کو سنائی دے گی، لیکن وہ آواز بڑی پست ہوگی، غور سے سننی پڑے گی. اف. اس کے مقابلے میں آپ جیم کو دیکھیں، اگر قلقلہ نہیں کریں گے اج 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 اس کی فوراً یہ بند ہو گیا. جیم جو ہی ہم نے الف کو جیم کے اوپر وارد کیا تو ساتھ ہی آواز بند ہو گئی. اج ام. اچھا فحثہ شخص. ہاں ہم با کو لیں گے. اب تا کو لیں گے. تا اس کے اندر ہے، سا بھی ہے. جیم اج
आगे खा भी है, इसमें दाल नहीं है, अद। फौरन आपने देखा है कि सांस टूट गया है, सांस नहीं तोड़ेंगे तो आगे फिर चल नहीं सकेगा। अच्छा, इसी तरह आप देखते हैं जाल, अज, रा, अर, जा, अज, ठीक है। आगे जाकर वाद, अज, फा, अफ, ये सारे महमूसा हैं, मजहूरा हैं। और महमूसा में आप देखें सिफ्ते हमस जिन में पाई जाती है, उनमें सांस जारी है और आवाज सिर्फ जो पहले हरफ आप शुरू में लगाते हैं उस हरफ की आवाज तो आती है, उसके आगे आपको बड़ी गौर से सुनना पड़ेगी। बस देखिए, फा के शुरू में हम हरफ लगाते हैं, अफ, ये जो है ना, ये फा है। बफ, तफ, सफ, ठीक है। इस तरह जफ, हफ, खफ, ये इसी तरह। अब आगे हा को आ जाए, आह, बाह, बिह। ये बा की आवाज के बाद आप देखते हैं जारी सांस ही हमें नजर आता है। ये बिह, बुह। इसी तरह सा आ गया, अस, बस, बिस, बुस। अब आगे आजे हा को ले लें, आह, ये है बात, हे, हो, हाँ, आह, ये आवाज जो पहले हरफ की आवाज है उसको छोड़ दें तो आप बाकी देखेंगे सांस ही जारी है, हल्की सी कमजोर सी आवाज आपको नजर आ रही है। बाह, बिह, बुह। शीन के ऊपर आ जाए, अश, इश, बिश, जश, जुश। खा के ऊपर आ जाए, बख, बिख, बुह। साद के ऊपर आ जाए, अस, इस, उस। सीन के ऊपर आ जाए, अस, इस, उस। काफ के ऊपर आ जाए। यहां पे गौर करेंगे आप कि काफ की आवाज बंद हो जाएगी लेकिन सांस जारी रहेगा। अक, थोड़ी देर के बाद सांस टूटेगा। अक, साथ ही तोड़ेंगे तो हा की आवाज पैदा हो जाएगी, अक। ये हमने सांस तोड़ा ना, अक, लेकिन थोड़ा सा हमें सांस जारी रखना पड़ेगा। अक, ता में भी यही कैफियत है, अक। जी राजा साहब आगे पढ़िए जहर को। जी, जहर बुलंदी और कुव्वत। अदायगी के वक्त आवाज में बुलंदी और कुव्वत इतनी जिसकी वजह से सांस बंद हो जाए। कौन से हरूफ हैं? मजहूरा, महमूसा के, हाँ, सवा तमाम हरूफ। आपने ये हरूफ का मजमुआ याद करना है। फहस्तहु शख्सुन सकत। हाँ भाई, इब्ने कमर मौजूद हो? जी उस्ताद साहब। हाँ, बोलिए, हमस किसे कहते हैं? हमस पस्ती या दौफ। अदायगी के वक्त आवाज में दौफ और पस्ती इतनी कि सांस जारी रहे। जैसे फहस्तहु शख्सुन सकत। जी हाफिज रमजान साहब, आप जरा बताइए जहर किसे कहते हैं? इसकी जिद का नाम क्या है? जहर। हमस की जिद का नाम क्या है? जहर। और हमस की जिद का नाम है जहर। जी, किसे कहते हैं? जहर का माना क्या है? जी, बुलंदी और कुव्वत। हाँ, हमस का माना क्या है? अदायगी के वक्त आवाज में बुलंदी और कुव्वत इतनी जिसकी वजह से सांस बंद हो जाए। मेरी बात सुनिए, जहर का माना है बुलंदी और कुव्वत। इसकी जिद का नाम क्या था? जी, हमस। हमस, जोर से बोले ना। हमस की जिद, जहर की जिद का नाम क्या था? हमस। हमस का माना क्या है? पस्ती या दौफ। आपको समझ आ गई है ना? एक जी जी है, दूसरी तरफ बुलंदी है।
ایک طرف ذوف ہے دوسری طرف جی جی قوت ہے، ایک طرف ہمس ہے دوسری طرف جہر ہے، ٹھیک ہے. اب آگے عمل میں بھی دیکھیں یہ جی آپس میں اپوزٹ ہیں، آپس میں ایک دوسرے کے مخالف ہیں، متضاد ہیں. پہلے ہمس کا عمل بولیے کیا ہے؟ جی ہمس جی ہمس کا عمل بولیے کیا ہے؟ پست یا ضعف، ادائیگی کے وقت آواز میں ضعف اور پستی اتری کے سانس جاری رہے. اچھا اب اس کا اپوزٹ کیا ہے، اس کی ضد؟ اس کی ضد جہر ہے، جس کا بلندی اور عمل قوت. پڑی ہے نا ادائیگی کے وقت آواز میں جی ادائیگی کے وقت آواز میں بلندی اور قوت اتنی جس کی وجہ سے سانس بند ہو جائے. کون سے حروف ہیں جو جہر میں پائے جاتے ہیں؟ محموسہ کے سوا تمام حروف. ہاں اس کو آپ نکھیڑ بھی سکتے ہیں اگر آپ کو یاد ہوگا نا. فَاسْتَهُ شَخْصٌ سَكَتَ عبد المنان. یہ قبلہ میں محوسہ ذرا تھوڑا واضح کریں، تھوڑا کھولیں اس کا. جی فرمائیے راجہ صاحب کیا سوال ہے آپ کا؟ یا کہہ رہے محموسہ، یہ کون سے حروف ہے قبلہ؟ تھوڑا یہ کلیئر، تھوڑا یہ کھولیے ذرا. محموسہ تو ہو گئے نا، فَاسْتَهُ شَخْصٌ سَكَتَ. ماشاء جزاک اللہ، ٹھیک ہے مہربانی. نا. اب وہ اوپر والے جو ہیں وہ محموسہ ہیں، تو ٹھیک ہے، آپ سمجھا. نے بات یہ بتائی ہے کہ آپ جی جی مجموعہ یاد کر لینا، فَاسْتَهُ شَخْصٌ سَكَتَ. اب یہ بھی کچھ آئندہ سوال ہم ہے. آپ سے پوچھیں گے کہ یا حروف محموسہ کون سے ہیں، تو آپ جی کیا جی بتائیں گے ہمیں؟ جی کیا بتائیں گے؟ فحصۃ شخص سقط. فَحَسَّهُ شَخْصٌ سَكَتَ. جی ٹھیک ہے. ماشاء جزاک. جی جی سمجھا گیا. حروف محموسہ کون سے ہیں بتائیں نا. حروف محموسہ جی فحص شخص سقط. راجہ صاحب غور سے پڑھیں، کیا کرتے ہیں آپ؟ دماغ کو حاضر رکھا کریں نا. پڑھیے، جی پھر جی پڑھیے. صفات کا مجموعہ ہمس ہے، یا فحصۃ شخص سقط. لا حول ولا قوت الا باللہ. اچھا تم تا کہاں سے لے آئے ہیں آپ؟ بولتا. ہاں بھی عبد المنان آپ آئیں. ہاں ہمس کا مجموعہ کیا ہے؟ اس کا مجموعہ فحسہ شخص سکت. زور سے بولیں ذرا. فحسہ شخص سکت. تو جہر میں کون سے حروف پائے جاتے ہیں؟ محموسہ کے سوا تمام حروف جہر میں پائے جاتے ہیں. وہ کون سے ہیں ذرا گن کر بتا دیں. دیکھیے پہلے ہے حمزہ، ٹھیک ہے نا. اب آپ 29 حروف جو ہے نا وہ اوپر دیکھیں، جو فحسہ شخص سقط میں نہیں ہے نا وہ ہم بولتے ہیں. مثلا حمزہ اوپر نہیں ہے نا، آگے با اوپر نہیں ہے، تا ہے، سا بھی ہے، جیم اوپر نہیں ہے، ٹھیک ہے، دال اوپر نہیں ہے، زال اوپر نہیں ہے، را مجہورہ ہے، سا مجہورہ ہے، آگے ضاد مجہورہ ہے، فا مجہورہ ہے، وا مجہورہ ہے، عین مجہورہ ہے، غین مجہورہ ہے، قاف مجہورہ ہے، لام مجہورہ ہے، اور میم مجہورہ ہے، نون مجہورہ ہے، واو مجہورہ ہے، اور یا. میں نے کیسے نکالے ہیں کہ میرے سامنے محموسہ کا مجموعہ لکھا ہوا ہے، اور اگر آپ کو یہ زبانی یاد ہوگا، ابھی تو آپ کو زبانی یاد نہیں ہے نا، تو اگر زبانی یاد ہوگا تو جس طرح میں نے نکالے ہیں آپ بھی نکال سکتے ہیں. جی ابن قمر آپ سے بھی پوچھتا ہوں پہلے. عبد المنان آپ پہلے بتائیں. عبد المنان بتائیں حروف مجہورہ کون سے ہیں؟ آواز آئے آپ کی؟ جی محموسہ کے سوا تمام حروف مجہورہ ہیں. کون سے ہیں وہ؟ حمزہ، جی با، جیم، با کے بعد کون سا ہے؟ جیم، ٹھیک ہے. خا، نہیں خا تو یہاں ہے شخص. دال، دال، زال، جی را، جی زا، جی طا، طاد،
नहीं, साद तो यहाँ है। नहीं नहीं, दौद, हाँ बहुत ठीक है। गौ, हाँ गौ, ठीक है, आइन, बिल्कुल ठीक है, गईन, ठीक है, कौफ, ठीक है लाम, जी, मीम, नून, मीम, नून, मीम भी बोले ना। जी बोले, अच्छा, मीम, जी नून, जी वाव, जी, या। या। अब आपको तरीका आ गया है ना तलाश करने का। अब आइए हम देखते हैं कि हमस तो हमें पता चल गया है कि हरूफ महमूसा की अदायगी किस तरह है कि एक सांस जारी रहेगा, आवाज पस्त होगी, लेकिन जहर के अंदर आवाज में बुलंदी और कुव्वत इतनी कि सांस फौरन बंद हो जाता है। मसलन बा है, अब इसके अंदर सांस, जब सांस भी आवाज के साथ ही टूट जाएगा। अब देखिए आप, अब सांस खत्म हो गया, दाल आगे आ गया, अद, जाल अज, रा अर, जा अज, सीन शीन, इनकी आवाज जारी है, सांस जारी है। बाद अव, qa, अथ, देखें ना आवाज में बुलंदी है ना, qa, अथ, अफ, देखें फा में, हमस में देखें ये बुलंदी नहीं है, ये था, हा ये है, सा, हा, हा, शीन, श, खा, आवाज आ रही है ना, साद, सीन, ठीक है। अब जहर में देखें आप, अब, बब, अब आवाज बुलंद है, आगे जीम, अज आवाज बुलंद है, आगे दाल, अद आवाज बुलंद है, जाल, अज आवाज बुलंद है, सांस बंद है, रा, अर आवाज बुलंद है, जा, अज। दो ही चीजें हैं ना जहर में, एक बुलंदी और कुव्वत और दूसरी सांस बंद हो जाए। हमस में क्या है, पस्ती या जोफ और सांस जारी रहे। यानी हमस और जहर के अंदर आपने इस बात को, हाफिज रमजान साहब, इस बात को आपने जहन में रखना है कि जो पहला जोड़ा है हमस और जहर का, इसमें दो चीजें हैं, आवाज की पस्ती और जोफ और सांस का जारी रहना, और इसकी जिद का क्या नाम है, बुलंदी और कुव्वत और सांस का बंद हो जाना। देखिए जिस तरह ये, हाजी साहब आप आइए, ये देखिए जरा, इसके अंदर वही दो चीजें ना, हमस के अंदर आप इंग्लिश में बताएं कि हमस में दो चीजें कौन सी हैं और जहर में कौन सी हैं। जी, literally means concealment, technically mean the continuation of the breath. When pronouncing the letter due to weakness in its origin, causing weakness in its reliances on its mukharij. जी, Or literally, jahar literally mean to the apparent, technically mean the discontinuity of the breath. जी, यानी आवाज का बंद हो जाना. Pronouncing the letter आवाज का due बंद होना to, या सांस का बंद होना? जी सांस का सॉरी breath. जी, discontinuity of the breath, सांस का बंद होना. ठीक है ना? When pronouncing the letter due to strength, यानी इसकी कुव्वत के साथ जब इसको बोलेंगे तो, in its origin, causing it to rely greatly on its makhraj. The rest of the letters have these qualities. जी, ठीक है जी, आइए वापस चलते हैं। हाँ जी, तो आज हमने हमस, पस्ती और जोफ, जहर, बुलंदी और कुव्वत, अदायगी के वक्त आवाज में जोफ और पस्ती इतनी कि सांस जारी रहे, मजमुआ है फहस्सहु शख्सुन सकत, इसकी जिद का नाम है जहर, बुलंदी और कुव्वत, अदायगी के वक्त आवाज में बुलंदी और कुव्वत इतनी जिसकी वजह से सांस बंद हो जाए। मजहूरा के सिवा तमाम हरूफ
महमूसा के सिवा तमाम हरूफ मजहूरा हैं। मेरे ख्याल में आप लोग दोस्तों को अब ये जो 2 सिफात हैं इसके ऊपर मुकम्मल आपका एतमाद और कॉन्फिडेंस अब होना चाहिए कि आपको इसकी अदायगी में और इसकी पहचान में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हम दूसरी मरतबा बल्कि तीसरी मरतबा हम ये पढ़ रहे हैं। तो अब हमने आपको इसको आज सिर्फ 2 सिफात पढ़ाई हैं, इसलिए कि आप इसको 10 सिफात हैं। कल हम इंशाल्लाह 4 सिफतें पढ़ेंगे और परसों हम फिर 2 पढ़ेंगे और इसी जी थोड़ा किबला मादर के साथ में थोड़ा मजीद समझना चाहता हूँ जी। ये हमस, ये 10 हरूफ हमस में हुए ना, ये फहस्सतुन शख्सुन साकत, ये महमूसा नहीं है राजा साहब, ऐनक लगाओ। फहस्सहुए फहस्सहु शख्सुन साकत, ये यही है ना? जी जी, अब ठीक है ना? क्या सवाल क्या? 10 हरूफ हैं, ये 10 हरूफ में महमूसा कहलाते हैं। हाँ, और जो बाकी 19 हैं इनके अलावा अलिफ से लेकर या तक से वंड चुन लो ना, हाथ पे आ जाने के जो बाकी ने ना वो मजहूरा ने। बस समझा, जज़ाकल्लाह, समझा गई ना बात? अब मैंने आपको इसीलिए उसका तरीका बताया था कि किस तरह आपने निकालने हैं। अब देखें, मैं दोबारा कहता हूँ, हाफिज इब्न कमर, और बेटा जरा आप बताएं हरूफ मजहूरा कौन से हैं? ये उस्ताद मोहतरम हमजा है जी, और आगे हमजा के बाद कौन सा हरफ है? बा है। हाँ, बा इसमें है। तो इसमें नहीं है, अगर मजहूरा होगा ना, ठीक है ना? जी, आगे हर्फ कौन सा है? ता इसमें है ना, ये महमूसा हो गया। सा भी इसमें है, ये महमूसा हो गया। आगे जीम है, जीम इसमें है? जीम इसमें नहीं है, वो मजहूरा हो गया। हाँ, ठीक है। आगे हा इसमें है, महमूसा में खा भी है। दाल इसमें नहीं है, वो मजहूरा हो गया। राजा साहब, ये किस तरह तलाश करना है? राजा साहब, जी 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 जी, समझा गया। ये किस तरह तलाश करना है? जी, जो जहर में है वो जो हमस में नहीं है तो हमस में, वो जहर में नहीं है। जो हमस में नहीं है तो वो हमस में नहीं है, क्या मतलब? ना, जो हमस में नहीं है वो जहर में है, तो जहर में नहीं है वो हमस में है। हाँ। जो ज़ेदा नहीं दूसरे की, बस ये ऐसे है ना, जो पस्ती है उसमें बुलंदी नहीं है, और जो ज़ोफ़ है उसमें कुव्वत नहीं है, ठीक है ना? जहाँ सांस जारी रहेगा वहां पर सांस बंद नहीं हो सकता। तो इनको आपस में यानी 29 ये 5 जोड़े हैं। कितने जोड़े हैं? 5। आप देखें, ये 5 जोड़े हैं। हमस, ये आपको मैं पीछे ले चलता हूं, दर देख लीजिए। ये देखिए, ये 5 जोड़े हैं। ये जी हमस, जो हरूफ हमस में है वो जहर में नहीं है, और जो जहर में है वो हमस में नहीं है, ठीक है ना? आप समझाइए बात की। जो शिद्दत में है वो तवस्सुत में नहीं है, और जो तवस्सुत या शिद्दत में है वो रिख्वत में नहीं है। हाँ, जो इस्तिरा में है वो इस्तिफाल में नहीं है, जो इस्तिफाल में है वो इस्तिला में नहीं है, जो इतबाक में है वो इन्फिता में नहीं है, और जो इन्फिता में है वो इतबाक में नहीं है, जो इज़लाक में है वो इस्मात में नहीं है, और जो इस्मात में है वो इज़लाक में नहीं है। ये 5 जोड़े हैं। तो 29 हरफों में से, इन 10 सिफ्तों में से हर हरफ में कितनी सिफ्तें आएंगी? जी बताएं ना। 5। जी हाँ, हर हरफ में 5 सिफ्तें आएंगी। मतलब एक बा ले लें, बा। बा में जहर है, बा में शिद्दत है, अगले जोड़े में बा में इस्तिफाल है, उससे अगले जोड़े में बा में इन्फिता है, उससे अगले जोड़े में बा में इज़लाक है। ठीक है, ता ले लें। ता में हमस है, ता में शिद्दत है, ता में इस्तिफाल है, ता में इन्फिता है, ता में इस्मात है। अच्छा, अब ऐसा भी समझ लीजिए, तो हमने अच्छा, जिसमें अब सांस बंद होगा, कुछ हरफों में सांस जारी रहेगा, कुछ हरफों में सांस बंद होगा, जो पहला जोड़ा है। कुछ हरफों में आवाज पस्त होगी, कुछ हरफों में आवाज बुलंद होगी। दूसरे जोड़े में कुछ हरफों में
आवाज सख्त होगी और बंद होगी, आवाज सख्ती की वजह से बंद हो जाएगी, और कुछ हरूफ में आवाज नरमी की वजह से जारी रहेगी। ठीक है, कुछ हरफों में आवाज पुर होगी, कुछ हरफों में आवाज बरीक होगी, कुछ हरफों में आवाज बहुत ज्यादा पुर होगी, और कुछ हरफों में आवाज बहुत ज्यादा पुर नहीं होगी। कुछ हरफों में आवाज आसानी से निकलेगी, कुछ हरफों में आवाज जमाओ और मजबूती से निकलेगी। समझे ना? ये हम अब बारी बारी पढ़ेंगे। आज आपने ये जो दो सिफात हैं, हमस और जहर, इसको आपने याद करना है। और अब इसके बाद आपके पास गुंजाइश नहीं होगी मजीद टाइम को, आपके पास टाइम नहीं होगा कि हम इसको ये फिर इंतज़ार करें कि दोबारा सिफात याद होंगे। अब आपने सिफात को याद करना है। चलो, अब्दुल रहमान है बेटा, अब्दुल रहमान हदर सुनाओ सूरह मुल्क। बेटा जोर से पढ़ो जरा, खूबसूरत करके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। अच्छा, आपको समझ आ गई है? ये नून क्यों लिखा हुआ है? अब्दुल रहमान बेटा, क्या आपको समझ आ गई है ये नून क्यों लिखा हुआ है? पता लग गया जी? क्यों लिखा है? जी, क्यों लिखा था नून? कसम मिला के पकड़ मिला के था ना, ये था कदीरुन तमाए साकिनैन अला गैर हद्दिही। साकिन दो लफ्जों में जमा हो गए, तो पहला साकिन जो है वो तनवीन है, यानी ना तो जबर वाला है कि इसको जबर दे दी जाए जो मिन हर्फ जार और इस्लाम मीम का मीम है, ना ये कुम और मुहम और वाव लीन जमा है कि उनको पेश दे दी जाए, ना ये हर्फ मद्दा था कि हज़फ कर दिया जाए। तो इनके अलावा बाकी जितने भी हैं उनको जेर देनी है। तो ये कदीरुन था, रा पेश नून रुन, लिखने में नून नहीं था, लिखने में तनवीन था, लेकिन असल में था रा पेश नून रुन। तो कदीर की रा की पेश रह गई, जाकि नून साकिन थी, उसको जेर देकर कदीरुनिल्लज़ी हो गया। ठीक है, तो जब यहाँ ठहर गए, तनवीन खत्म हो गई, आगे आप पढ़ेंगे अल्लज़ी खलक़ल मौत। पढ़िए। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला व हुवल अज़ीज़ुल गफ़ूर। अमलन के ऊपर जब मिलाएंगे तो क्या पढ़ेंगे? अय्युकुम अहसनु, बोलिए मिलाकर। अय्युकुम अहसनु अमलन व हुवल अज़ीज़ुल गफ़ूर। यहाँ पर क्या अमल हुआ है? अगर कसम मिला के पढ़ना है तो क्या अमल क्या हुआ है? इस अमल को क्या कहेंगे? इज्तिमाई साकिनैन अला हद्दिही। नहीं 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 नहीं, तुम बनाओ, बताओ अब्दुल मन्नान क्या हुआ यहाँ? बताओ क्या हुआ? तनवीन का इदगाम हुआ वाव में। राजा साहब आपसे नहीं पूछा, जब आपकी बारी आएगी तो आपने फिर बोलना नहीं। अच्छा, आपसे भी पूछ लेता हूँ, फिर आप अपनी बारी पे बोलेंगे नहीं। हाँ, अब्दुल मन्नान बताओ क्या हुआ यहाँ पर? अब्दुल मन्नान नहीं पता आपको? तनवीन। हाँ, तनवीन। तनवीन का इदगाम नून साकिन और नून तनवीन के चार हाल थे। ठीक है ना? नून साकिन नून तनवीन के चार हाल थे: इजहार, इदगाम, इकलाब, इख्फा। नून साकिन और नून तनवीन के बाद हरूफ यरमलून में से कोई हर्फ आ जाए तो नून साकिन और तनवीन को उनमें मिलाकर इदगाम के साथ पढ़ते हैं। तनवीन का इदगाम वाव में गुन्ना के साथ होगा, अमलाउ व हुवल। ठीक है, समझा गई बात की? चल भी आगे पढ़ अब्दुल रहमान।
اچھا قبلہ ایک اور میں جاننا چاہتا ہوں یہ نون قطنی جو ہے یہ وصل میں پڑھی جائے گی وقف میں نہیں پڑھی جائے گی ایسا ہی ہے؟ بھئی نون قطنی آئے گی اس وقت نا جب ملائیں گے. جی جی یہ وصل میں پڑھی جائے گا وقف میں نہیں پڑھی جائے گی. ہاں وصل میں نہیں، وصل میں نون ساکن را ساکن وہ تنوین ختم ہو جائے گی نا، دو پیش جی جی ختم ہو جاتی ہے. جزاک اللہ جزاک یہ اللہ. عبد الرحمن پڑھیے آگے. الذی جلدی کریں بیٹا. الذي جی پڑھو نا. حافظ رمضان تم پڑھو. الذي خلق سبع سماوات طباقا. بولیے. قبلہ ایک اور جاننا چاہتا ہوں یہ طباق قا جو ہے یہ یہاں ما ترى في خلق الرحمن من آزاد صاحب کیا کہہ رہے تھے؟ یہ دو تنوین جو ایک زبر پڑیں گے تو اسے اس رول کو مد عوض کہہ سکتے ہیں؟ نہیں یہ مد اصلی بنے گی. یہ اچھا تنوین ویسے ہی بدل جاتی ہے نا. طباق قا جو ہے یہ وہاں مد اس رول کو بدل ہی تبدیل تو ہوا ہے نا. تو یہ تو میں نے آپ کو بتایا تھا نا مد بدل یعنی جو بدل کر یہ الف بن گئی ہے نا تو یہ تبدیل تو ہوا ہے نا. جی جی اسے مد عوض نہیں کہہ سکتے. جی مد اس کو مد اصلی کہیں گے، مد عوض بھی کہہ سکتے ہیں کیونکہ یہ بدلی تو ہے نا. عوض کا مطلب ہے بدل. مد بدل کہیں گے، عوض نہیں کہیں گے، مد بدل کہیں گے. اچھا کہیں میں نے بدل بھی پڑھا ہے عوض بھی پڑھا تھا کہیں. جزاک اللہ. آپ نے پتہ نہیں کیا کیا پڑھا ہے، آپ کا ہم کیا کہہ سکتے ہیں. جی بولیے. یہ کدھر ہیں عبد المنان؟ آئیے. ما ترى في خلق الرحمن. جی ما ترى. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ترى في خلق الرحمن من اونچا آواز نکال لیں اپنی، زور سے بولیں. ما ترى ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فرجع البصر هل ترى من فطور. تفاوت کو ملا کر پڑھیں. ما ترى یا تفاوت کو آگے ملا کر پڑھیں ذرا. جی من تفاوت کو ملا کر. جی جی ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. عذاب ہاں پھر پڑھیے. وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. پھر پڑھیے. وَلَقَدْ ذرا خوبصورت کر کے پڑھیے. ثُمَّ ارْجِعِ الْبَصَرَ خوبصورت کر کے پڑھیے. ثم رجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ينقلب کو کھڑے ہو کر آپ نے آدھا کیوں نے کیا پیچھے سے؟ ينقلب کھڑے جو ہو گئے ہیں تو پیچھے سے لینا. پھر پڑھیے. کرتين سے ينقلب سے ثم ارجع البصر ثم رجع البصر كرتين ينقلب. اب کدھر سے پڑھیں گے؟ ينقلب سے.
ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير زور سے ولقد بولیے. زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير ٹھہریے ٹھہریے حافظ رمضان پڑھیے بیٹا. اذا القوا کہاں سے؟ القوا إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور زور لگائیں ذرا, زور لگائیں. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى. ٹھہریے, را باریک ہے, نذیر نذیر ایسے نہیں, کیونکہ اس سے پہلے یا ساکن آ گئی ہے نا. را سے پہلے ساکن یا آ جائے, ساکن را ساکن ہو جائے, اس سے پہلے یا ساکن آ جائے تو را باریک پڑی جائے گی. الم یأتکم نذیر, الم یأتکم نذیر. نہیں, را کے اندر حرکت نہیں ہونی چاہیے. ذرا غور سے سنیں نا میرا. الم یأتکم نذیر, الم یأتکم نذیر. ہاں, قالوا بلى قد جاءنا نذیر. یہ مد متصل ہے. ٹھہریے, مد متصل میں کتنی لمبائی ہے؟ یہ 4. طول ہے, توسط ہے, قصر ہے؟ جی طول. نہیں, توسط. اور اس کی مقدار 2, 2.5 یا 3 الف ہے. جی. قالوا بلى قد جاءنا نذیر. قالو کے قاف کے اوپر زبر بھی ہے, اس کے بعد الف بھی ہے, تو یہ تو بڑا واضح پر ہونا چاہیے نا. قالو قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. ہاں بھئی آجے, عادل آجے. فاعترفوا. جی استاد فاعترفوا, زور سے بولیے ذرا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعیر. یہ بذنب میں کیا عمل ہوا ہے؟ بذنب میں کسب یہاں پہ ادغام ہوا ہے. کیا ہوا ہے؟ شاباش, زور سے بولو. جی ادغام ہوا ہے. ادغام ہوا ہے. او کیا ہوا ہے؟ ہاں تم بتاؤ عبد المنان, کیا ہوا ہے؟ انقلاب ہوا ہے سب. انقلاب. بھئی آپ کو اتنا بھی نہیں پتا؟ ہاں پھر پڑھو. فاعترفوا فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعیر. فسحقا میں کیا ہوا ہے؟ یہاں بھی کر سکتے ہیں. زور سے بولو نا, کیا ہوا ہے؟ انقلاب ہی ہوا. جی تم بتاؤ عبد المنان, کیا ہوا ہے؟
زور سے بولو نا. کدھر قسم؟ فسخ قل، قاف دو زبر قن تھا نا، آگے لام ہے. ادغام ہوئے. ادغام تام، تنوین کا ادغام لام اور را میں بغیر غنہ کے، یعنی بغیر غنہ کے تام ہوتا ہے. یار یہ عادل آپ کو اتنا بھی نہیں پتا، کمال ہے. نہ آپ کو اخلاف کا پتہ چل سکا ہے، نہ آپ کو سب وہ اچانک سے ذہن میں نہیں آ رہا نا، اس لیے. کیا اصل دلچسپی ذہن میں نہیں نا. ذہن میں کیوں نہیں ہے؟ آپ سبق میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کے ذہن میں نہیں ہے؟ حد ہو گئی ہے بھائی. پڑھیے آگے. استاد محترم ایک سوال ہے. جی. اگر را سے را مکوفہ سے پہلے یا ساکن ہو تو را کو باریک پڑھتے ہیں، لیکن جی اگر اس سے پہلے کوئی اور لیٹر ہو، حرف ہو، تو پھر اس کو پوری پڑھیں گے؟ اگر اس کے بعد حروف مستعلیہ آ جائے نا، نہیں جی وہ آپ را کے متعلق آپ کو یہ بتایا تھا کہ را سے پہلے را باریک کب ہوتی ہے؟ را کے نیچے زیر ہو خود تو را باریک ہو گئی. جی وہ باریک. جیسے سعیری جی یہ ہے نا، اصحاب السعیری، جی جی اگر اس کو ملا کر پڑھیں گے تو یہ اپنی زیر کی وجہ سے باریک ہے. ٹھیک ہے. جی اگر یہ ساکن ہو جائے تو اس سے پہلے یا ساکن آ جائے، ساکن یا آ جائے تو پھر ساکن یا کی وجہ سے باریک ہو جائے. اگر را سے پہلے کوئی اور حرف ہوتا، یا نہ ہوتی، مثلا با ہوتا ساکن، تو پھر اس سے پہلے والے حرف کو دیکھیں گے. اگر وہاں پر زیر ہے تو پھر اس زیر کی وجہ سے باریک ہوگی. یہاں پر جی 3 آپشن ہے باریکی کے، کہ اگر را کے اپنے ملا کر پڑھیں گے تو را کے اپنے نیچے زیر ہے، اس کی وجہ سے باریک ہے. اگر جی یہاں پر ٹھہر جائیں گے تو پہلے ساکن یا ہے، اس کی وجہ سے باریک جی ہے. اگر جی یا نہ ہوتی کو اور حرف ہوتا تو پھر اس سے پہلے دیکھنا تھا کیا ہے. اگر اس کے نیچے زیر ہے تو پھر بھی را باریک ہے. ٹھیک ہے، جی سمجھا گئی جی بات جی کی؟ جی ہاں جی. پڑھیے آگے جی. یہ وہ جو آتا ہے استاد محترم والعصر ان الانسان لفی خسر، اس میں بھی موٹی ہوگی؟ وہ خا کے اوپر پیش ہے. جی را ساکن، اس جی سے جی پہلے والا حرف ساکن اور اس سے پہلے والا حرف جو ہے اس کے اوپر زبر اور پیش ہو تو را. ابھی دیکھیے یہ آ گیا اجر، اجر کبیر جی آگے آ رہا ہے نا، اجر. جی یہ را ساکن ہو گئی، جیم بھی جی ساکن ہے اور اس سے پہلے والے حرف کے اوپر زبر ہے، تو اب را کو اس زبر کی وجہ سے پر پڑیں گے. ٹھیک ہے. سمجھا گئی ہے؟ اور کبیر جی جی میں اس یا ساکن کی وجہ سے باریک پڑیں گے. جی جی ٹھیک ہے. جی پڑھیے جی. ان الذین إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير جی وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. صدق اللہ العظیم. صدق الحمدللہ الله. آج کا ہمارا سبق اختتام تک پہنچا. انشاءاللہ العزیز کل نئے سبق کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. کل تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.